अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 6 मई को पाकिस्तान में इंश्योरेंस डे मनाया जा रहा है। इंश्योरेंस सेक्टर पाकिस्तान में क्या परफॉर्म कर रहा है, किस तरीके के उसको चैलेंजेस का सामना है, और एक ऐसे वक्त में कि जब दुनिया में इंश्योरेंस सेक्टर जो है वो बड़ी जिद्दत के साथ आगे बढ़ रहा है, हमें जिन मसाइल का सामना है और बिलखुसूस उसमें एक चीज़ और ऐड हो जाती है, वो है क्लाइमेट चेंज। जिस तरीके से पाकिस्तान में बदलते हुए मौसम के साथ तबाहियों का सिलसिला जारी है, ऐसे में पाकिस्तान का इंश्योरेंस सेक्टर जो है उसके लिए कितना उसके ऊपर प्रेशर आ जाता है। इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बख्त जमाल शेख साहब, जो कि वाइस चेयरमैन है इंश्योरेंस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के, और इसके साथ साथ डायरेक्टर आदमजी लाइफ इंश्योरेंस भी हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और उनके साथ फैसल खान साहब, जो कि एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर हैं इंश्योरेंस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के और CEO हैं IGI जनरल इंश्योरेंस के। फैसल साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर बख्त जमाल, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ कि पहले तो ये बताइएगा कि आप आजकल पाकिस्तान में की ट्रेंड्स क्या हैं। इंश्योरेंस सेक्टर रिवायती इंश्योरेंस सेक्टर से निकलकर अब किस हद तक जिद्दत की तरफ आ चुका है? इमरान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ से शुरू करता हूँ। जब कोविड-19 आई थी और उसके बाद जो लाइफ इंश्योरेंस में ट्रेंड्स चेंज हुए हैं, इस वक्त अगर देखा जाए, क्योंकि कोविड आने के बाद पूरी वर्ल्ड में और पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान भी उस मुल्क में शामिल है जहाँ जैसे कहते हैं ना टेल विंड, जो जहाज़ को आगे खींचती है, इस तरह इंश्योरेंस सेक्टर के लिए एक टेल विंड आई है, जिसकी वजह से लोगों की डिमांड लाइफ इंश्योरेंस के लिए बढ़ी है। ट्रेडिशनली स्पीकिंग, पाकिस्तान में अगर रिसेंट हिस्ट्री देखी जाए तो 50 साल की लाइफ इंश्योरेंस की हिस्ट्री है। अगर पब्लिक सेक्टर से स्टेट लाइफ के जो वजूद है उससे देखी जाए, उसके बाद 92 में प्राइवेट सेक्टर आया। इस दफ़ा कोई टोटल प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर में 12 कंपनियां हैं और उनका जो टोटल वॉल्यूम है वो 400 बिलियन से ज़्यादा है। उसमें ख़ास बात देखें कि लास्ट ईयर जो न्यू बिज़नेस ग्रोथ थी, उसमें ओवरऑल सेक्टर, पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट दोनों मिला के 9% ग्रोथ थी, लेकिन जो हेल्थ इंश्योरेंस है उसमें कोई तकरीबन 350% ग्रोथ है। 350%। उसका एक रीज़न तो ये है कि जो गवर्नमेंट की तरफ से KPK और पंजाब में जो यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस मुतारिफ़ कराई गई है, उसकी वजह से उसका जो प्रोपोर्शन है पब्लिक सेक्टर कंपनी का ख़ास तौर पर कोई 50% है, तो वो ग्रोथ ज़्यादा है। तो लेकिन सर एक सवाल मैं यहाँ पे ज़रूर रखूँगा कि जब आप बात करते हैं हेल्थ कार्ड स्कीम की, तो उसमें प्रीमियम ज़रा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पे कर रही है और उस कंपनी को, पर्टिकुलर कंपनी ABC जो भी है, उस कंपनी को दिया जा रहा है। तो बजाय इसके कि आप अपने हेल्थ केयर सेक्टर के ऊपर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करें, अगर हेल्थ कार्ड आप दे रहे हैं, तो क्या ये एक दानिशमंदाना कदम है? क्योंकि पाकिस्तान में और दुनिया भर में हम देखते हैं कि इंश्योरेंस फ्रॉड, इंश्योरेंस स्कैम्स और ये अंडर इनवॉइसिंग और ओवर बिलिंग, ये बहुत सारी चीज़ें उससे जुड़ जाती हैं, क्योंकि वो ट्रांसपेरेंसी के भी काफ़ी मामलात होते हैं। तो आप समझते हैं इस पर क्या व्यू है? वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। जैसे इसमें देखें, दो व्यूज़ आमतौर पर जो लोग कहते हैं। नंबर पहला जो आपने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट का होना चाहिए, लेकिन टू सप्लीमेंट द गवर्नमेंट हेल्थ कार्ड होना भी ज़रूरी है। अब ये जो रिसेंटली गवर्नमेंट का हुआ है, उसमें आप देखें तो यूटिलाइजेशन फैक्टर बहुत कम है, क्योंकि लोगों को अवेयरनेस नहीं है कि ये क्या सहूलतें हैं। दूसरी बात ये है कि वो जब कार्ड लेके किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में या सरकारी अस्पताल में जाएंगे, तो वो यूटिलाइज कैसे कर सकेंगे जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा। तो टू स्टार्ट विथ ये अच्छी बात है और सप्लीमेंट करने के लिए अच्छी बात है, लेकिन गवर्नमेंट का जो अपना फंक्शन है टू प्रोवाइड द यूटिलिटीज़ एंड सर्विसेज टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड डिफरेंट प्रोविंसेस, जिसमें एजुकेशन, हेल्थ, सोशल सर्विसेज ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, उससे वो एब्सॉल्व नहीं हो सकते। हेल्थ कार्ड कैन सप्लीमेंट इट, बट इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरी है। ठीक है। अच्छा फैसल साहब, अब बड़ा मुश्किल होता है लाइफ इंश्योरेंस, जैसे कि अभी बात हुई, आप एक टेंजिबल प्रोडक्ट किसी को बेच रहे हैं, उसको ख्वाब दिखा रहे हैं, बट जनरल इंश्योरेंस के हवाले से चीज़ें थोड़ी सी रिलेटिवली बेहतर होती हैं, प्रोवाइडेड कि वहाँ पे हालात किस तरह के चल रहे हैं। पाकिस्तान में जो क्लाइमेट चेंज है और जो इतना बड़े डिज़ास्टर आ चुका है, आ जाता है हर साल, हम देखते हैं, इसमें कितने आप समझ रहे हैं कि जनाब एक स्पेस मिली है पाकिस्तान में जनरल इंश्योरेंस के हवाले से?
جی اٹس اے ویری امپورٹنٹ کوشچن. ابھی اتفاق کی بات ہے کہ چند دنوں قبل ہم لوگ جو ہے وہ ایک مڈل ایسٹ کے اندر ایک بہت بڑا انشورنس سیمینار ہوا ہے جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے انشورنس کمپنیز جو ہیں وہ کرتی ہیں. اس میں سوئس ری نے ایک سیمینار کیا ہے اینڈ دیر کیم اے ویری گلیئرنگ فیکٹ کہ پچھلے سال میں کم و بیش کوئی $280 ارب $280 بلین کے انٹرنیشنل میں مارکیٹ میں انشورنس مارکیٹ میں نیچرل کٹاسٹرفک اسپیسیفک لاسز آئے ہیں. اینڈ اے ویری سرپرائزنگ فیکٹ آن ٹاپ آف دیٹ از وہ یہ ہے کہ 85% صرف اور صرف اس اکانومک لاسز میں سے یہ انشورڈ لاسز ہیں. سو یو کین امیجن کہ اتنا ہیوج گیپ ہے انشورنس کا, یہ ایک انٹرنیشنل گیپ ہے جس کے اندر جو سبسٹانشل نمبر ہے وہ GCC کنٹریز کا اور پاکستان بھی اس میں شامل ہے. ہم پاکستان کی بات اگر کریں تو کم و بیش جو ہمارا انشورنس پینیٹریشن ریٹ ہے وہ اٹس سیلف لیس دین 1%. جنرل انشورنس لیس دین 1%. اینڈ SECP نے بھی پچھلے دنوں ایک نیشنل لیول کے اوپر ایک انیشیٹو لیا ہے اور منسٹری آف کامرس کے ساتھ مل کے انہوں نے اپنی ایک ڈرائیو رن کر رہے ہیں جس کے اندر 5 ایئرس کا اسٹریٹجک پلان دے رہے ہیں جس کے اندر انشورنس پینیٹریشن ریٹ کو امپروو کرنے کی ہم بات کر رہے ہیں انشورنس میں پرائیویٹ سیکٹر اور جنرل لائف انشورنس سیکٹرز کے ساتھ اور پبلک سیکٹر انشورنس کمپنیز کے ساتھ مل کے. سو کمنگ بیک ٹو دی اون کوسچن, میں ود یور پرمیشن ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے. ناظرین ہمارے ساتھ فیصل خان اور ڈاکٹر بخش جمال شیخ موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. جی فیصل صاحب CEO ہیں IGI جنرل انشورنس کے, اور بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی پاکستان میں انشورنس پینیٹریشن کی which is less than 1%. پلیز کنٹینیو. جی سر. سو کمنگ بیک ٹو دی سیم تھنگ کہ 1% انشورنس پینیٹریشن سے جب ہم نیچے ہیں جس کے اندر جنرل انشورنس اور لائف انشورنس دونوں شامل ہیں. 5 سال پہلے اگر ہم دیکھیں تو انشورنس مارکیٹ کا جو ریونیو تھا, اگر ہم صرف پرائیویٹ سیکٹر کی بات کریں تو جو ڈالر روپی پیرٹی پہ اس ٹائم پہ پاکستانی روپی سٹینڈ کرتا تھا وہ کوئی $1.25 ارب کے لگ بھگ کی انٹرنیشنل مارکیٹ تھی. اب ہم جو ہے وہ صرف $550 ملین کی ایک انٹرنیشنل مارکیٹ رہ گئے ہیں. سو اوور دا پیریڈ آف 5 ایئرز اگر آپ دیکھیں تو یہ 50% ہم پیچھے آ چکے ہیں ان ٹرمز آف ڈالر ریونیو. تو ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے ڈالر روپی پیرٹی اس کی وجہ سے ویسے اگر دیکھا جائے تو گروتھ میں کافی سبسٹانشل امپروومنٹ آئی ہے. پچھلے سال اگر دیکھا جائے یعنی 2022 کے جو ہمارے پاس نمبرز ہیں اسٹیبلش نمبرز ہیں اس میں ہم نے $550 ارب کا ریونیو کیا ہے انٹرنیشنل پاکستان کے اندر لائف اینڈ جنرل اور تکافل کمپنیز نے مل کے, اور اس سے پچھلے سال کو تقریباً $438 ارب کا کام تھا. اگر پچھلے 5 سال کا ہم تجزیہ کریں تو آل ٹوگیدر کوئی 2000 ارب یعنی کہ 2 ٹریلین روپیز کا ریونیو اس انشورنس سیگمنٹ نے جنریٹ کیا ہے. کہ صرف 1% ابھی پینیٹریشن کی بات ہو رہی ہے. تو اور اگر ہم اس میں ایکسچیکر کو بات کریں کہ ہم نے اپنے گورنمنٹ کی جو فیڈرل ٹیکس ڈپارٹمنٹ ہے, فیڈرل ریونیو ہے, اس کے مد میں ہم نے کوئی 118 ارب جو ہے وہ جمع کیے ہیں. سو یہ آپ سوچیں کہ اگر انشورنس کی پینیٹریشن بڑھ جاتی ہے تو ہم کتنا ریونیو اس مارکیٹ میں جنریٹ کر سکتے ہیں, کتنا ریٹرن شیئر ہولڈرز کے لیے جنریٹ کر سکتے ہیں, کتنے ٹیکس کے مواقع امپروو ہو سکتے ہیں ہماری گورنمنٹ. لگ رہا ہے نا پھر سپر ٹیکس اسی لیے تو لگ رہا ہے پھر جب اتنی گروتھ آ رہی ہے تو پھر سپر ٹیکس. لیکن یہ دیکھیے ستم ظریفی یہ دیکھیے کہ جو ٹیکس کی مد میں اگر ہم یہ جو انشورنس سیکٹر جمع کرتا ہے, اگر صرف ایک انشورنس پالیسی پر ہم ٹیکس ہی دیکھیں وہ 13% ہے, لیکن اگر ویسے چلے جاتے ہیں جو اوور آل ٹیکس ہے ہمارا سلیب ہے وہ 40% سے زیادہ ہے. اور جو ریونیو ہم جنریٹ کر کے دے رہے ہیں جو فار دا شیئر ہولڈرز یعنی جو نیٹ ریٹرن فار دا شیئر ہولڈرز ہے اٹس لیس دین 3%. So you can imagine کہ payouts in the shape of the claims, in the shape of the taxes is huge over time. So it's not only just the revenue building in the market, it's also کہ ہم مارکیٹ کو اس پورے ایک سال میں پچھلے سال کا اگر ہم تجزیہ کریں تو ہم نے تقریباً کوئی 277 ارب کے کلیمز دیے ہیں لائف اور جنرل سیکٹر نے. میں ذرا آتا ہوں ڈاکٹر صاحب کی طرف. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ کووڈ کے کووڈ سے ہم آتے ہیں تو وہاں پہ اگر سب سے بڑا انشورنس کمپنی کے لیے جو صدمہ ہوتا ہے وہ سیٹلمنٹ ہوتا ہے, کلیم سیٹلمنٹ. تو کیا ریشو دیکھا گیا تھا؟ اور پھر دوسرا اس کے بعد یہ کہ جناب پاکستان میں جب آپ بات کر رہے ہیں ایکسچینج ریٹ کی آپ نے بات کی, ڈالر روپے پیرٹی پاکستان میں قوت خرید ختم ہو گئی ہے, اور آج ایسے میں لائف انشورنس ایک انٹینجیبل پروڈکٹ ہے. مارکیٹنگ اس کی آگاہی آپ انڈیا میں دیکھیں, ان کے میڈیا کو دیکھیں, وہاں جس طریقے سے اس کو ایک بالکل ہیومن اسٹوری کے طور پر لیا جاتا ہے, ان کے پاکستان میں نہیں ہوتا ہے. جو منافع ہوتا ہے کمپنیاں کماتی ہیں, خرچ کہاں کرتی ہیں ان چیزوں میں, بتائیے. تھینک یو عمران صاحب. اب اس میں دیکھیں سوری میں ذرا تھوڑا سا بالکل اس میں بہت سی چیزیں ہمیں ہولسٹک دیکھنا چاہیے. جیسے فیصل بھائی نے بتایا کہ
टैक्स हम कितना देते हैं गवर्नमेंट को। इस तरह क्लेम्स का देखें तो क्लेम्स अगर फॉर एग्जांपल अगर मैं लाइफ इंश्योरेंस की बात करूं तो अगर 2022 में 400 बिलियन से ज़्यादा प्रीमियम आया तो मोर देन 55% हमने क्लेम्स में वापस दे दिए पॉलिसी होल्डर्स को। उसमें ज़ाहिर डेथ के भी थे, डिसेबिलिटी के भी थे, हेल्थ के भी थे, और उसके अलावा कुछ सरेंडर्स भी थे जो कॉन्ट्रेक्चुअल हमारे एग्रीमेंट्स होती हैं। अगर किसी ने अर्ली विथड्रा किया तो 55% हमारा वापस पॉलिसी होल्डर को चला गया इन द शेप ऑफ द क्लेम्स। दूसरी मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, 2000 में कोविड के पूरी इंडस्ट्री में हमने देखे डेथ क्लेम्स बढ़ गए, और हमने डिसाइड किया, हमारी अपनी कंपनी ने आदम जी लाइफ हो या बाकी इंडस्ट्री की दूसरी कंपनीज हो, उनके आप बैलेंस शीट में जाके देखेंगे तो ड्यूरिंग 2000 देयर वाज सब्सटेंशियल इंक्रीज इन द डेथ क्लेम्स। वो हमने पे किए, छोटी मोटी जो रिक्वायरमेंट थी, बल्कि कुछ हमने खुद फैसला किया कुछ कंपनीज ने कि हम ज़्यादा क्लेम पे करेंगे जो उनकी कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस हैं। और उसमें इन्वेस्टिगेशंस हमने वेव कर दी क्योंकि कोविड वाज प्रीडोमिनेंट। और दूसरी मैं इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज पूरी इंडस्ट्री हम डेथ क्लेम पे तो करते हैं और उसके अलावा लेकिन हम लोगों को बताते नहीं। और दूसरी बात ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम जब क्लेम पे करते हैं उस वक्त जो हमारी क्लेम्स कमेटीज़ होती हैं उसमें हम जब बैठते हैं तो वी आर एडवोकेट ऑफ द डिसीज पर्सन, नॉट एडवोकेट ऑफ द शेयर होल्डर और कंपनी। और उसमें ये सोचते हैं, आप एक अंदाज़ा लगाएं कि क्लेम पे तो कोई भी बंदा छोटे से छोटा कंपनी में कर सकता है, लेकिन क्लेम जो डिक्लाइन करता है वो हाईएस्ट अथॉरिटी डिसाइड करती है, और मेजॉरिटी या केसेस में वो केसेस वापस जाते हैं क्योंकि और भी रेगुलेटरी फोरम्स हैं, आर्बिट्रेशन की फोरम्स हैं जहां क्लेम पे हो जाते हैं। और उसमें बड़ा जनरस लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का एटीट्यूड होता है। आप FIO में देखें, विदाउट फीस पॉलिसी होल्डर चले जाते हैं, कोई भी कंप्लेन है और विद इन 10 मिनट्स हियरिंग होती है और दोनों किसी एक चीज़ पे सेटल हो जाते हैं। हमारे बोर्ड का तो कहना है कि भाई पॉलिसी होल्डर इज़ फर्स्ट। और हमने रिसेंटली मैच्योरिटी क्लेम्स में क्या किया, मैच्योरिटी क्लेम्स में हमने ये डिसाइड किया हमारे बोर्ड ने कि अगर इक्विटी मार्केट जब कुछ वक्त पहले, अभी तो 72 पे आ गया है, 72,000 पे, लेकिन जब कम हुआ था, ज़ाहिर है एक वक्त में 53,000 था 16-17 में, जो 53,000 पे इंटर हुए, फिर आपने देखा 42,000 पे आ गए। तो हमने मैच्योरिटी में हमारे बोर्ड ने डिसाइड किया, और इसी तरह दूसरी कंपनीज ने भी किया, कि पॉलिसी होल्डर्स को कंपेंसेट करेंगे और कम से कम उनका जो प्रिंसिपल पेमेंट है वो हम उनको पे करेंगे। इस तरह तो वो आपके फंड मैनेजर्स अगर बर वक्त अपने क्लाइंट को बताते रहा करेंगे, जनाब ये लॉस हो रहा है, इसको शिफ्टिंग करें या दूसरे उसमें जाएं, तो मेरे ख्याल से आप लोगों को इतना खुद से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Exactly, वहाँ पे तो बड़ा थोड़ा माठा रिस्पॉन्स होता है फंड मैनेजर्स का। एक छोटा सा ब्रेक, वंस अगेन एक छोटा सा ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। जी फैसल खान साहब, ये बताइए कि इस वक्त मैक्रो इकोनॉमिक इन्वायरमेंट जो होता है वो इंश्योरेंस इंडस्ट्री, उसकी परफॉर्मेंस, उसकी मार्केटिंग, उसके ऊपर किस हद तक मुतासर करता है उसको? जी, इट्स अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसे आपने कहा कि मैक्रो इकोनॉमिक पाकिस्तान पिछले जो 4-5 सालों में अगर आप देखें, जो हमारे यहाँ आप कह लें पॉलिटिकल चेंजेस आए हैं, हमारा जो लैंडस्केप है, इकोनॉमिक लैंडस्केप में जो चेंजेस आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक हैं। एक अनसर्टेनिटी, एक कंटिन्यूएशन ऑफ अनसर्टेनिटी। एग्जैक्टली। उसके अलावा हम अगर देखें कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो कि हमारे कंट्रोल से बाहर हैं, यानी कि जो ग्लोबल फैक्टर्स हैं, यानी कि अभी जो मिडल ईस्ट कॉन्फ्लिक्ट आया हुआ है, उसके अलावा US इलेक्शंस अभी होने वाले हैं, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो ऑयल प्रोसेस का सर्ज है, और उसके अलावा जो इन्फ्लेशन ऑन टॉप ऑफ दैट, जो ग्लोबल मार्केट्स की इन्फ्लेशन आई है, उसकी वजह से इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस में काफ़ी हार्डनिंग आई है। अगर हम जनरल सेक्टर की बात करते हैं, जिसमें हमारा ऑयल एंड गैस सेक्टर है, फर्टिलाइज़र सेक्टर है, पावर सेक्टर है, ये सारे बड़े बड़े सेक्टर्स हैं जो मेजर रेवेन्यू जनरेट करते हैं जनरल इंश्योरेंस मार्केट का। इन तमाम की जो प्राइसिंग है वो इंटरनेशनल मार्केट्स गवर्न करती हैं, ड्राइव करती हैं। और जब वहाँ पर हमने देखा है कि पिछले चंद एक सालों में ये हार्डनिंग आई है इन चेंजेस की वजह से, चाहे वो पॉलिटिकल वायलेंस के इंश्योरेंसेस हों या प्रॉपर्टी डैमेज की इंश्योरेंसेस हों, इन तमाम के अंदर चेंजेस आए। और ऑन टॉप ऑफ दैट उसके अलावा जो नेचुरल कैटास्ट्रफीज ने जिस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट को इफेक्ट किया है, चाहे वो US मार्केट्स हों, वाइल्ड फायर्स हों ऑस्ट्रेलिया के अंदर, जापान के अर्थक्वेक्स हों, ऑस्ट्रेलिया के और न्यूजीलैंड के अर्थक्वेक्स हों, वाइल्ड फायर्स हों, इन सब का इम्पैक्ट हमारे ऊपर भी आता है। और हम चूँकि इस रीजन से अलग नहीं हैं, नहीं हो सकते हैं, उसकी वजह यह है कि जितनी भी इंटरनेशनल मार्केट की
سپورٹ ہے, جو ری انشورنس سپورٹ ہماری مارکیٹ کو ملتی ہے, وہ predominantly is governed by the European markets یا US markets. اور یہی وہ مارکیٹ ہے جہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ان کے پرائسنگ ماڈلز ہیں یا کیٹ ماڈلز ہیں, ان کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ ان کا پاکستان کے اندر جو افیکٹ ہے وہ بھی کافی سبسٹانشل. یہی ایک وجہ ہے کہ پچھلے ایک سال کے اندر کافی سبسٹانشل گروتھ آئی. ایک ریزن تو اس کا یہ تھا انشورنس سیکٹر میں گروتھ آنے کا کہ جو روپیہ جس تیزی سے گرا ہے اور لوگوں نے اپنی ویلیوز کو دوبارہ سے ری اسیس کر کے انشورنس پرچیز کی ہے, تو وہ نارمل گروتھ ریٹ سے انفلیشن ریٹ سے زیادہ نکل گئے, تو 20% پلس کا ایک جمپ آیا. اس کے علاوہ جو آیا ہے وہ پرائس کی ہارڈننگ کا امپیکٹ آیا. یہ پرائس ہارڈننگ آ رہی ہے انہی مائکرو اکنامک امپیکٹس کی وجہ سے. اب اس کے اوپر تو ہم بہت پورے گھنٹوں کے پروگرام کر سکتے ہیں. جمال صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا, یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو پاکستان میں فائنینشیل انکلوژن کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ہماری اکانومی جو ہے وہ ڈاکیومنٹ ہو, تو اس ڈیجیٹائزیشن یا ڈیجیٹلائزیشن کے اندر انشورنس سیکٹر جو ہے اس کا کیا رول آپ دیکھتے ہیں؟ عمران صاحب, میں ایک بات بتاؤں کہ جیسے میں نے کہا نا کہ ابھی ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. جیسے فیصل صاحب نے کہا کہ میجارٹی جو لائف انشورنس میں پہلے ہوتی تھی وہ انویسٹمنٹ لنکڈ ہوتی ہے, تو اب آہستہ آہستہ انویسٹمنٹ لنک سے وہ ٹرم انشورنس یا ہیلتھ انشورنس اور جو پیور رسک ہے اس کی طرف جا رہی ہے, جس میں مائکرو انشورنس بھی شامل ہے. ڈیجیٹلائزیشن ہو رہی ہے, پروسیس سمپل ہو رہے ہیں. ابھی ہم کلیم ڈائریکٹ اکاؤنٹ پالیسی ہولڈر کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ ریبٹ کرتے ہیں, بجائے چیک رائٹ کریں, ڈسپیچ کریں, وہ اس کو ملے نہ ملے. ابھی ہم پالیسی ڈاکومنٹ واٹس ایپ کے ذریعے ان کو بھیجتے ہیں. ابھی جلدی ہم اور دوسری کمپنیاں واٹس ایپ کے ذریعے پیمنٹ شروع کرنے والے ہیں, جس میں آپ صبح کو ریکویسٹ کریں گے تو ود ان آور اور 2 آپ کو پیمنٹس آپ کے لون کی, آپ کے سرنڈر کی, آپ کے میچورٹی کلیمز کی مل جائے گی. وہ تو اسپیڈی ہوگا, لیکن وہ جو فراڈز وغیرہ ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی جس کو ٹرانسپیرنسی وہ اصل شرط ہے نا ان ساری چیزوں کی, وہ ساری ہم کر رہے ہیں. اس میں ریگولیٹر بھی اپنا بہت امپارٹنٹ رول ادا کر رہا ہے. لیکن امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ لائف انشورنس ہر اس بندے کے لیے ضروری ہے جس کی لائف ہے اور جس کی ارننگ ہے. Unfortunately, only 3% population is insured with the life insurance company. 50 سال کے کام کے بعد بھی اس وقت ہمارے جو انفورس پالیسیز ہیں وہ صرف 80 لاکھ ہیں, جبکہ ہماری 24 کروڑ پاپولیشن ہے. یہ صرف لائف انشورنس کا نہیں ہے, موٹر میں بھی دیکھیں تو only 3% موٹر کارس آر انشورنس. تو اس کو بڑھنا چاہیے, لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کوئی خرچہ نہیں ہے, یہ شیئرنگ آف رسک ہے ود دا ادر پیپل. یہ اور بہت موڈ سے اگر ٹریڈیشنلی اگر دیکھا جائے کہ ان کے کچھ تحفظات ہیں, ابہام ہیں, بہت ساری چیزیں, تو اس میں اسلامک موڈ آف فائنینسنگ وہ بھی ہے, بہت ساری چیزیں تکافل. اس کے علاوہ سر اگر میں مجھے الاؤ کریں, آن ٹاپ آف دیٹ یو نو دا ڈیتھ بینیفٹس کی جیسے ہم نے بات کری ابھی, یہ ڈیتھ بینیفٹس کے علاوہ اب جو جنریشن ایکس ہے نا, اس نے ان چیزوں کے اوپر نہیں چلنا ہے. آپ کو ان کو لیونگ بینیفٹس آفر کرنے پڑتے ہیں. سو اب آپ کو لائف کے پروڈکٹس کے ساتھ ساتھ آپ کو آپ دیکھیں گے ہم نے جنرل انشورنس نے وائٹیلٹی کے پروڈکٹ لانچ کی, جس کے اندر ہم آپ کو لیونگ بینیفٹس بھی دیں, اور بھی دوسری انشورنس کمپنیز پرائیویٹ سیکٹر کے اندر اب یہ پروڈکٹ لے کر آ رہی ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ کے ساتھ ایک جو ہے نا بڑی طویل نشست ہو آپ دونوں کے ساتھ, اور ہم ڈسکس کریں. یہ میرا بڑا فیوریٹ سبجیکٹ بھی ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے فیصل خان اور ڈاکٹر بخت جمال شیخ. ناظرین آج کے پروگرام سے اب تک اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.